नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वजीफा जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो औलाद के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला जो लोग औलाद के ख्वाहिशमंद हैं, जो लोग चाहते हैं अल्लाह पाक उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उनको औलाद से नवाजेंगे, क्योंकि ये 100% मुजर्रब वजीफा है। ये मैं इससे पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ और अभी मैं इस वजह से दोबारा आपसे जिक्र कर रही हूँ कि अभी जो है वो 2-3 दिन पहले मुझे एक मेरी और जानने वाली मिली जिनको मैंने ये वजीफा लिख कर दिया था और चंद 1-2 माह पहले ही लिख कर दिया था और उनकी शादी को 14 साल हो चुके थे, उनकी औलाद नहीं थी, लेकिन उन्होंने ये वजीफा किया है, अल्लाह पाक ने उनको औलाद दी। क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही वज़ाइफ ऐसे ही जो आपकी खिदमत में लेकर हाजिर होती हूँ, अमल जो कि 100% श्योर हो और मुझे यकीन हो कि ये वाकई ही कारआमद है, वही मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर होती हूँ। इसीलिए मेरा दिल किया कि मैं आपसे दोबारा ये अमल जो है वो शेयर कर दूँ, क्योंकि ये 100% काम करने वाला है और कुरानी अमल है। उससे पहले वजीफा शेयर करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। ये वजीफा जो है ये मैं पहले भी आपसे शेयर कर चुकी हूँ। ये मेरी एक फ्रेंड थी, उनके औलाद नहीं थी, उनकी शादी को तकरीबन 8 साल जो है वो हो गए थे और उससे पहले भी उनकी शादी जहाँ हुई हुई थी उनको इसी वजह से तलाक हुई थी कि उनके औलाद नहीं थी उसके, तो इस वजह से उन्होंने उसको डिवोर्स दे दी। फिर यहाँ पर जब उसकी दोबारा शादी हुई 8 साल तकरीबन वहाँ उसकी शादी रही लेकिन उसको औलाद नहीं थी। फिर दोबारा जब यहाँ उसकी शादी हुई तो उसकी शादी को करीबन 3 साल गुजर गए थे और वो इसी वजह से परेशान थी, क्योंकि पहले भी उसकी डिवोर्स इस वजह से हुई थी, तो वो परेशान होने लगी कि उसको पता नहीं औलाद अल्लाह पाक देंगे कि नहीं देंगे और इसी वजह से उसका पहला घर खराब हुआ है, तो बहुत परेशान थी। तो मुझे इस वजीफा के हवाले से पता था तो मैंने उसको वो वजीफा बताया। आप यकीन मानिए उसने 1 महीना ये वजीफा किया है, अल्लाह पाक ने उसको जुड़वा बेटे अता फरमाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद अब उसकी एक बेटी भी है माशाल्लाह, उसके 3 बच्चे हैं, अल्लाह ताला ने उसको औलाद जैसी नेमत से नवाजा है। इसके अलावा हमारे खानदान की एक और है, उनकी शादी को 11 साल हो गए थे, उनकी औलाद नहीं थी, तो मैंने उनको ये अमल बताया। अल्लाह पाक ने माशाल्लाह उनको बेटी दी है और इसी साल दी है, तो माशाल्लाह बहुत ही कारआमद वजीफा है। और जो मैंने जो 2 माह पहले किसी को दिया था वजीफा, तो उनकी शादी को 14 साल हो गए थे, तो उनको मैंने ये चिट पर एक कागज पर लिखकर मेरे घर आई थी और वो बहुत परेशान थी और उनके हस्बैंड जो वो दूसरी शादी कर रहे थे, इसीलिए क्योंकि वो उनको 14 साल हो गए थे, औलाद नहीं थी, तो उनके हस्बैंड दूसरी शादी कर रहे थे, काफी परेशान थी, तो मैंने उनको वो वजीफा लिख कर दिया है। और मेरे इल्म में भी नहीं है, अभी कुछ दिन पहले वो आई हैं, 1-2 दिन पहले, और उन्होंने मुझे बताया और मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए, क्योंकि बहुत खुशी होती है कि हमारे बताए हुए अमल जब लोग करते हैं और अल्लाह पाक उसके जरिया से उनको औलाद देते हैं या उनके जरिया से उनके मसाइल हल होते हैं, तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है। तो मुझे बहुत खुशी हुई, तो मैंने सोचा कि मैं आपसे दोबारा ये वजीफा जो है वो शेयर कर दूं। अब वजीफा कुछ इस तरह से है, नहायत आसान है, कोई ज्यादा वक्त दरकार नहीं है, कोई ज्यादा वक्त नहीं लगता इस वजीफा को करने से, लेकिन यकीन के साथ किया करें और यकीन से ही करेंगे आप ये अमल तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसका फायदा जरूर हासिल होगा। आपने करना क्या है कि आपने किसी भी वक्त, कोई वक्त इसके लिए मुकर्रर नहीं है, किसी भी वक्त 2 नफिल पढ़ने हैं आपने सलातुल हाजत की नियत से, उसके बाद आपने जो है वो बैठ जाना है, जाए नमाज पर ही आपने बैठ जाना है और आपने 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है, यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम से सूरह फातिहा जो कि कुरान करीम की पहली जो है वो सूरत है वो आपने पढ़नी है 7 मरतबा, मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के साथ आपने 7 मरतबा ये पढ़नी है। फिर उसके बाद आपने एक तस्बीह करनी है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जो कि सूरह फातिहा की आयत नंबर 4 है, इसी की आपने एक तस्बीह कर लेनी है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसमें जो है इन अल्फाज को आपने पूरा जो है वो एक तस्बीह मुकम्मल कर लेनी है। फिर उसके बाद आपने शुरू में भी 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और आखिर में भी 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। कोशिश यही करें कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि उसकी फजीलत जो है वो बहुत ज्यादा है। अगर दुरूद इब्राहिमी ज्यादा वक्त नहीं दरकार होगा, आपको थोड़ा सा वक्त ही लगेगा, 11 मरतबा पढ़कर आपने अव्वल आखिर, उसके बाद आपने 1 गिलास पानी जो है वो अपने पास रखना है, उस पर आपने जो है वो फूंक मार देनी है। जब आप उस पर फूंक मारेंगे तो वो पानी आपने भी पीना है
اور آپ کے شوہر نے بھی. اور اس کے بعد آپ نے جو ہے دعا مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے، ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے، اور آپ نے اس دعا میں اللہ تعالیٰ سے یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلی ذات تو آپ کی اچھی لگتی ہے، ہم تو اولاد والے اچھے لگتے ہیں. اکیلی ذات تو اللہ آپ کی اچھی لگتی ہے، ہم تو اولاد والے اچھے لگتے ہیں. یہ وظیفہ کا حصہ ہے. جب آپ نے اس وظیفہ کو کر لینا ہے تو دعا میں ان الفاظ کو کہنا بھی وظیفے کا حصہ ہے. آپ نے یہ لازماً کہنا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے ہر وقت چلتے پھرتے آپ نے اور آپ کے شوہر نے حضرت زکریا والی دعا جو کہ ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین ہے، وہ آپ نے چلتے پھرتے اس کا ورد رکھنا ہے، کیونکہ یہ ایسی اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسی مقبول دعا ہے جو حضرت زکریا نے 80 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد عطا فرمائی تھی. حضرت یحییٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائے تھے. حضرت زکریا کا واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام ان کی زیر کفالت تھیں، اور ان کے پاس کیونکہ ان کے خالو تھے لگتے، تو ان کے پاس جو وہ زیر کفالت تھی. حضرت مریم اپنے حجرہ میں تھیں. حضرت زکریا علیہ السلام ان کے پاس آئے تو دیکھا حضرت مریم کے پاس رنگ برنگے پھل پڑے ہوئے ہیں. رنگ برنگے ان کے پاس جو ہے وہ پھل پڑے ہوئے، جن کا موسم بھی نہیں ہے وہ بھی پھل پڑے ہوئے ہیں. تو انہوں نے حضرت مریم علیہ السلام سے پوچھا کہ مریم یہ پھل کہاں سے آئے ہیں؟ تو مریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ مجھے میرے رب نے دیے ہیں، اللہ نے دیے ہیں. تو حضرت زکریا کے ذہن میں فوراً آیا کہ جو رب بغیر موسم کے پھل مریم کو دے سکتا ہے تو وہ مجھے اس اور عمر میں اولاد بھی عطا کر سکتا ہے. تو وہ اسی وقت محراب میں گئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اور یہی دعا مانگی ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، کہ اللہ مجھے اکیلا مت رکھ، بے شک تو بہتر وارثوں میں سے وارث ہے. ان کی یہ دعا اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے فوراً ایک فرشتہ کو بھیجا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد عطا فرما دی ہے. اللہ تعالیٰ کسی چیز کے محتاج نہیں ہے. آپ عمر کے کسی بھی حصہ میں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا کر سکتے ہیں. اس چیز پر یقین رکھیے. اور میں نے اکثر لوگوں کو جب یہ وظیفہ بتایا ہے اور ان کی ایج اگر زیادہ ہے تو وہ کہتے ہیں ہم تو اتنی ایج کے ہو گئے ہیں، ہمیں اب اولاد کہاں ہوگی. تو یہ دیکھیں یہ نا امیدی ہے، اللہ کی ذات سے شرک ہے، اللہ کی ذات سے جو ہے وہ کفر ہے اگر ہم یہ الفاظ کہتے ہیں کہ اب ہمیں کہاں ہو سکتی ہے. اللہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دے کر بتایا ہے. یہ انبیاء کرام ہمارے لیے دیکھیں ہماری زندگی کے لیے ہمارے لیے نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان واقعات کو ہماری امت تک اس لیے پہنچایا ہے کہ ہم ان سے رہنمائی حاصل کریں کہ اللہ تعالیٰ کیا کیا کر سکتے ہیں. تو اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو جھٹلانے والا بن رہا ہے کہ ہمیں اولاد نہیں ہو سکتی ہے یا اس عمر میں کہاں ہو سکتی ہے. جو اللہ حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر باپ کے اولاد دے سکتا ہے، جو اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 80 سال کی عمر میں حضرت اسماعیل دے سکتے ہیں، جو اللہ حضرت زکریا کو اولاد دے سکتے ہیں، جو اللہ حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر سکتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ اللہ کی ذات پر یقین رکھ کر اس وظیفہ کو کریں، اس عمل کو کریں. میں نے تو جن کو بتایا ہے بھئی انہوں نے یہ وظیفہ کیا ہے، ان کو 2 مہینے حتیٰ کہ 3 ماہ تک انہوں نے یہ وظیفہ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اتنے عرصے بعد ان کو اولادیں عطا فرمائی ہیں. تو ان کا یقین تھا، بے شک وہ ضرور روئے ہوں گے، گڑ گڑائے ہوں گے، کس طرح سے انہوں نے اللہ سے مانگا ہوگا، اور اللہ نے ان کی فریادیں سنی اور ان کو اولاد عطا فرمائی. تو آپ بھی اللہ سے بھرپور یقین کے ساتھ مانگا کریں. دیکھیں میں ہمیشہ ایسے وظائف، ایسے ہی اعمال لے کر آپ کی خدمت میں آتی ہوں جو کہ قرآن کریم سے ہوں اور ان کا تعلق قرآن کریم سے ہو. اور یہ وظیفہ انتہائی خاص اس وجہ سے ہے کیونکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مطلب ہے کہ یا اللہ میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں اور تجھی سے مدد مانگتا ہوں. تو غرض آپ اللہ کی عبادت کریں، اللہ ہی سے مدد مانگیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں. ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو صاحب اولاد کریں گے. آپ یقین مانیے یہ 100% شیور عمل ہے. میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ جتنے بھی لوگوں کو میں نے بتایا ہے اللہ نے ان کو اولاد عطا فرمائی ہے، اور آپ اس کو بھرپور یقین کے ساتھ کریں. اللہ تعالیٰ ضرور آپ پر کرم فرمائے گا. بہت ہی بہترین وظیفہ ہے یہ. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگ جو کہ پریشان ہیں اولاد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو اولاد عطا فرمائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد میں اولاد نرینہ کا اور جو لوگ بیٹے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے بھی وظیفہ ضرور لے کر آؤں گی، اور وہ بھی 100% شیور ہے، اعمال قرآنی سے جو ہے اس کا تعلق ہے. انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی میں آپ سے ذکر کروں گی. اور اگر آپ کسی وظیفہ کی، کسی عمل کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ میں لکھ دیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کی فرمائش کے مطابق
किताबें भी वजीफे ज़रूर लेकर आऊँगी। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस कर दें। इसी के साथ इजाज़त है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफिज़।